के ऊपर, सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आपको खुशामदीद कहते हूं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची, और वहां पे एक सिक्योरिटी नाइटमेयर जो है वो इस वक्त उसके निशाने के ऊपर है। जिस तरह की रिपोर्ट्स कंफर्म आ रही हैं पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी से, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये जो अटैक्स हो रहे हैं ये अचानक हो रहे हैं, और अगर अचानक हो रहे हैं तो ये बढ़ क्यों गए हैं यार? पूरे पाकिस्तान में इस वक्त अटैक्स हो रहे हैं। बलूचिस्तान के अंदर 24 को आपको पता है अटैक्स हुए, और इस वक्त भी हो रहे हैं, रोजाना की बुनियाद के ऊपर हो रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हो रहे हैं, और अब कराची के अंदर भी हो रहे हैं। और स्टेट इंस्टीट्यूशंस जो है वो असल थ्रेट को, असल जो इस वक्त पाकिस्तान के लिए खतरा है उसको रोकने की बजाय सिर्फ और सिर्फ डैमेज कंट्रोल क्यों कर रहे हैं भाई? और आज वो डिटेल्स जो हैं वो सामने आई हैं, वो जो कि सिर्फ और सिर्फ एक थ्रेट अलर्ट नहीं है जो कि मिलिट्री इंटेलिजेंस ने इशू किया है, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी के अंदर मिला होगा सरकारी इदारों वगैरह को, बल्कि पाकिस्तान की इंटरनल सिक्योरिटी कोलैप्स का कन्फेशन किया गया है एक थ्रेट अलर्ट के जरिए, मिलिट्री इंटेलिजेंस के थ्रेट अलर्ट के जरिए, कि भाई बस गेम ओवर है हमारी, कराची भी नहीं बचा। ठीक है। और आयरनी देखिए कि एक तरफ रजीम दुनिया को बता रही है मुनीर मिस्री की। हेलो मित्रों, जय हिंद। कराची में आज बम ब्लास्ट हुआ है, ताज़ा खबर है। ये देख लो, ये पाकिस्तानी बोल रहे हैं कि कराची में बम ब्लास्ट हुआ है। हर जगह पाकिस्तान में अब बम ब्लास्ट होने लगा है, और ये बम ब्लास्ट होते ही वो लोग चिल्लाने लगेंगे कि ये भारतीय करवा रहे हैं, हिंदुस्तान इसके पीछे है, क्योंकि ये आतंकवादियों के पालने वाले ही लोग हैं। आज इसको पता चल रहा है कि आप आतंकवादी क्या है, और आतंकवादी इसको ही सबक सिखा रहे हैं। आपका क्या कहना है? आज पाकिस्तान को सबक सीखा मिल गया है कि पाकिस्तान आतंकवादी क्या होते हैं। आज तक हमारे इंडिया में ये बम ब्लास्ट होते थे, आज ये पाकिस्तान में होने लगे हैं। इसमें आपकी क्या राय है? कमेंट करके ज़रूर बताना, और एक लाइक ज़रूर कर देना। जय हिंद। कि जनाब हम रीजनल पीस का लेक्चर दे रहे हैं, उधर चाइना में जाके कह रहे हैं कि जनाब हम दरियाओं के रुख तब्दील करवा देंगे सारे के सारे, और दूसरी तरफ अपने ही मुल्क की मिलिट्री नर्व सेंटर्स जो हैं वो अनसेफ हैं। चलिए सीधी बात करते हैं। कराची के जो थ्रेट अलर्ट आया मिलिट्री इंटेलिजेंस की तरफ से, वो उसके मुताबिक 7 से 8 हाईली ट्रेंड इंसर्जेंट्स जो हैं, बागी जो हैं, मिलिटेंट जो हैं, वो ईद उल अजहा के दौरान या उसके फौरन बाद या इस वक्त भी हो सकता है कि वहां पहुंच चुके हैं। और खास बात यह है कि उनका जो है स्पेशल मॉडर्न ड्रोन वॉरफेयर की ट्रेनिंग करके वो आए हुए हैं, ये भी मानते हैं। अब सरकारी बयानिया तो यही बनाया जा रहा है कि अफगानिस्तान की तरफ जो है वो उंगली उठाएंगे कि उन लोगों ने किया है, अपने गिरबान के अंदर नहीं झांकेंगे। लेकिन कोई भी कॉन्क्रीट एविडेंस इनके पास नहीं है कि अफगानिस्तान ने ये सब कुछ किया है। लेकिन बस एक वो आपको पता ही है कि वो अल्फा ब्रावो चार्ली के अंदर उन्होंने आपको मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले मेजर साहब दिखाए थे, सुनहरे दिन में थे या अल्फा ब्रावो चार्ली के अंदर थे जनाब। उनके जो इंटेलिजेंस ऑपरेटर हैं वो रजिया भट्ट के नावल पढ़ते थे। अभी भी जनरल भट्ट जो है वो आपको पता ही है और अरब कंट्रीज की। तो जी हमारे आगे जो डिफेंस मिनिस्टर है यानी कि ख्वाजा आसिफ साहब का कहना ये है कि जी पाकिस्तान जो है वो कभी भी अब्राहम अकॉर्ड जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, और ना ही उसको ज्वाइन करेगा, ना ही हम इजराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो बात देखी जाती है वो ये कि हर तरह से कई लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान को जो है वो अमेरिका की तरफ से कहा जा रहा है या कहा जाएगा मजीद कि जी आप इजराइल को तस्लीम कर लें, और फिर इनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होगा सिवाय इसके कि ये अब्राहम अकॉर्ड के तहत जो है इजराइल को रिकॉग्नाइज कर लें। लेकिन फिलहाल पाकिस्तान इस बात से इनकार कर रहा है। ना सिर्फ ये बल्कि पाकिस्तान के साथ साथ सऊदी अरेबिया और कई दूसरे जो अरब कंट्रीज हैं उन्होंने भी मना किया है, उन्होंने भी इनकार ही किया है। यानी कि कतर ने भी इनकार किया है, सऊदी अरेबिया ने भी इनकार किया है, और पाकिस्तान ने भी इनकार किया है कि बिल्कुल भी अब्राहम अकॉर्ड के तहत जो है वो अपने रिश्तों को या अपने रिलेशंस को नॉर्मलाइज करने नहीं जा रहे हैं इजराइल के साथ, जब तक कि इजराइल और गजा या फलस्तीन का कोई फैसला जो है वो निकल कर नहीं आ जाता। उसी के साथ साथ ही अगर हम चाइना की बात करें, जहाँ पे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर भी आजकल हैं और
75 ایئرس کی دوستی جو ہے اس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. تو وہاں پر بھی چائنا کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو بھی فیصلہ اسرائیل کے لیے یا ابراہیم اکارڈ کے لیے اگر سعودی عربیہ یا پاکستان کرتا ہے تو یہ ان کی اپنی مرضی ہے, اور چائنا اس بارے میں. ناقل حسین باقری, ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کر کے. ناظرین, کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں, کیونکہ آپ لوگوں کی جو فیڈ بیک ہے وہ HTN کی جانب سے بھی باقاعدہ اس خبر کی تصدیق کی گئی ہے, اور افغان جو اس وقت کنٹرول جو میڈیا ہے انہوں نے خود بھی اس واقعے کو رپورٹ کیا ہے. افغان جو طالبان تھے ان کی جانب سے کابل کے اندر ایک سیکیورٹی کے معاملات کو لے کر ایک اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا تھا, اور کابل میں ہونے والے اس انٹیلیجنس کے حوالے سے اور پھر سیکیورٹی کے معاملات کو لے کر جو اجلاس کا انعقاد کیا گیا تھا, اس اجلاس کے دوران افغان طالبان کے اہم کمانڈرز بھی اس اجلاس میں شریک تھے, اور پھر ساتھ ساتھ افغان جو انٹیلیجنس ہے اس کے اعلیٰ افسران بھی اس اجلاس میں شریک تھے. تو اسی دوران ہی نامعلوم مسلح افراد کی جانب سے ایک خوفناک قسم کا حملہ کیا جاتا ہے, اور اچانک اس ہال کے اندر, اس کمرے کے اندر جو ہیں وہ مسلح افراد داخل ہوتے ہیں, اور اندھا دھند فائرنگ کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اور اس دوران, اس واقعے کے دوران مسلح افراد کی جانب سے اس میں ٹارگٹ کر کے افغان طالبان کے اہم کمانڈرز اور انٹیلیجنس کے جو اعلیٰ افسران تھے ان کو نشانہ بنایا جا چکا ہے. اور اس میں یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں ابھی کہ اس میں انٹیلیجنس اور جو سیکیورٹی ہے اس نیٹ ورک سے وابستہ جو افراد تھے, جو افسران تھے, وہ اور افغان طالبان کے اہم متعدد جو کمانڈرز تھے وہ ہلاک ہونے کے حوالے سے کنفرم کیا جا رہا ہے. اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ افغان حکام کے مطابق واقعے کی تحقیقات اس وقت شروع کی گئی ہیں. ہوتا ہے جو میں آپ کے سامنے اظہار کرتا رہتا ہوں, تو ان کے رابطے ہونا, ملاقات ہونا کوئی بری بات نہیں. محسن نقوی سے مل کے, کیونکہ اس وقت محسن نقوی کو آپ آدھا عاصم منیر ہی سمجھے, کیونکہ جو اردلی ہیں, میں اکثر آپ کو کہتا رہتا ہوں کہ مریم نواز صرف ٹک ٹاک بنانے کے لیے ہیں, ان کے کام یہ ہیں لٹو اور پھٹو, جہاز لیں, جھولے لیں, بیگ پکڑیں, مہنگے ڈریسز لیں, باہر کے دورے کریں, تندور پہ روٹیاں لگائیں, کوئی چھوٹے موٹے بیوروکریٹس کو آگے پیچھے کر لیں. چھوٹے موٹے میں نے لفظ استعمال کیا, مین بیوروکریٹس کو بھی نہیں چھیڑ سکتے یہ. تو جیسے چیف سیکرٹری, IG پنجاب, وہ بھی چودھری صاحب اپنی مرضی سے ہی لگاتے ہیں. تو یہ سارے اردلی اور جن کو رانی بنایا ہوا ہے, یہ سارے صرف دکھانے کے ہاتھی کے دانت ہیں, کھانے کے نہیں. کھانے کے دانت جو ہیں وہ محسن نقوی صاحب ہیں. تو محسن نقوی سے اگر کوئی بات چیت بیہائنڈ دا سین آپ کر رہے ہیں تو آپ ایسے ہی سمجھیے جیسے باجوہ صاحب کے سسر معاملات ڈیل کرتے تھے, تو یہاں محسن نقوی جو ہیں وہ عاصم منیر کے بہاف پر ویسے ہی معاملات ڈیل کر رہے ہیں. تو جہاں تک کہ خفیہ ملاقات ہونا, چلے میڈیا میں یہ خبر آ گئی کہ عمران خان کی بہنیں ہیں, تو علیمہ خانم صاحبہ کا اس کی تردید کر دینا اور یہ کنفرم کر دینا کہ ملاقات ہوئی, اس کے بعد میرے خیال میں سہیل آفریدی صاحب کو خاموش رہنا چاہیے تھا. ہاں, یہ درست ہے کہ لوگوں کے سوالات جنم لے لیے, سوالات لوگوں کے جو ہیں وہ مارکیٹ میں آ گئے کہ کیا سہیل آفریدی بھی گنڈا پور بن گئے ہیں, کیونکہ آپ کو سب کو پتا ہے کہ جو گنڈا پور تھے وہ محسن نقوی کے بہت ہی قریب تھے. جو پاکستان تحریک انصاف کی انٹرنل میٹنگز تھیں, جن میں بہت ساری میٹنگز میں بھی شامل تھا, آرگومنٹ یہ تھا کہ ہم بجلی بنائیں گے, مختلف سورسز سے بنائیں گے, ہم سستی بجلی بنائیں گے اور الٹیمیٹلی اویلیبل ہوگی. آپ نے اس میں کوٹ کیا ہوا ہے سیکشن 6.2.4 پیج 52 بھی آپ نے لکھا ہوا ہے, جہاں پہ یہ خود لکھتے ہیں کہ الیکٹریسٹی ٹیرف ول ٹچ دا ہائیسٹ نمبرز میکنگ اٹ ان افورڈیبل فار اے کامن پرسن. ان کے خود لوگ لکھ رہے ہیں کہ بجلی اتنی مہنگی ہو جائے گی کہ عام آدمی اس کو افورڈ نہیں کر پائے گا, پھر بھی وہ پلان ڈل رہا ہے اپروول کے لیے. یہ ذرا پلیز ٹیل می, آپ نے دو ان کے اسپیسیفکس کوٹ کیے ہوئے ہیں. دوسرا آپ نے کوٹ کیا سیکشن 377(24) پہ, اس میں خود کہہ رہے ہیں کہ لوڈ جو ہے, لوڈ ٹرینڈ جو ہے ڈیکریز ہو رہا ہے پاور پلانٹس کے اوپر, جو ہے ڈیکریزنگ دا یوٹیلائزیشن آف پاور پلانٹس. آڈیٹرز لکھ رہے ہیں, لکھائی میں لکھ رہے ہیں, پھر بھی ان کو کسی نے اوور رول کر دیا. کیا ہے یہ؟ پھر یہ نیا IPP اسکینڈل بنا ہے کہ اس کے تحت جو پروجیکٹس لگیں گے اور پھر اس میں مال بنے گا, اور پھر یہ لوگ اگلے 10 سال میں ہیں وہ آج معاہدے کر کے نکل جائیں گے, پھر ہم بھگتتے رہیں گے. یہ وہی ریپیٹ ہو رہا ہے. تو دیکھیں, ہوتا یہ ہے کہ یہ رپورٹس جب لکھنا شروع کرتے ہیں تو ہمارے نوجوان